अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं अला बख्श भट्टी और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल रियल अफला। पिछले लेक्चर में हमने बात की थी फंडामेंटल राइट्स के हवाले से और हमने डिस्कस किए थे राइट्स रिलेटेड टू पर्सन और राइट्स रिलेटेड टू इक्वलिटी। आज हम डिस्कस करेंगे राइट्स रिलेटेड टू फ्रीडम। राइट्स रिलेटेड टू फ्रीडम में सबसे पहले आता है आर्टिकल 19 फ्रीडम ऑफ स्पीच। फ्रीडम ऑफ स्पीच में दो चीज़ें आती हैं, एक फ्रीडम ऑफ स्पीच बोलने की आज़ादी और दूसरा फ्रीडम ऑफ प्रेस जो है सहाफत की आज़ादी। जो फ्रीडम ऑफ स्पीच है मतलब इसका मतलब ये है कि पाकिस्तान का जो हर एक सिटीजन है उसको बोलने की आज़ादी है, लेकिन उनमें कुछ एक्सेप्शंस हैं। उनमें वो इस्लाम के अगेंस्ट नहीं बात कर सकता, उसमें वो पाकिस्तान की सालमियत पे बात नहीं कर सकता, उसके बाद वो ऐसी कोई बात नहीं करेगा जिससे पब्लिक ऑर्डर डिस्टर्ब हो, और वो किसी को डिफेम भी नहीं करेगा, और उसके बाद वो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट किसी भी अदालत का जो फैसला है। फ्रीडम ऑफ स्पीच जो है इसको मुल्क की सलामती के खिलाफ भी इस्तेमाल किया जा सकता है। जो भी बाहरी कुव्वतें हैं वो इसको मिसयूज भी कर सकती हैं, इसलिए उसको रेस्ट्रिक्ट कर दिया गया है। अगर इसको रेस्ट्रिक्ट ना करेंगे तो ये पाकिस्तान के लिए खतरा बन सकता है, इसलिए इसमें कुछ एक्सेप्शंस हैं कि वो कौमी जो सलामती है या उसका जो दिफा है उसके खिलाफ नहीं बात कर सकते। आर्टिकल 19 में जो फ्रीडम ऑफ प्रेस है उसमें ये कहता है, जो सहाफत की आज़ादी है उसका ये मतलब है कि उनको ये परमिशन है कि वो कुछ भी पब्लिश कर सकते हैं, लेकिन उनमें जो कुछ एक्सेप्शंस ये हैं कि वो कौमी सलामती के खिलाफ नहीं होगा, वो पाकिस्तान के जो डिफेंस उसके खिलाफ नहीं होगा, वो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट नहीं होगा, वो किसी को डिफेम नहीं कर रहा होगा, और जो हमारी जो फॉरेन पॉलिसी है वो उसके लिए भी नुकसानदेह नहीं होगा। उसके बाद आता है आर्टिकल 19A राइट टू इंफॉर्मेशन। किसी भी जो पाकिस्तानी शहरी है उसको ये राइट है कि वो जो भी मुल्क का जो भी पब्लिक जो भी इंफॉर्मेशन हो या पब्लिक इंपॉर्टेंस का कोई भी मसला हो उस पर उसको ये हक है कि वो कोई भी इंफॉर्मेशन हासिल कर सकता है, लेकिन उसमें कुछ रिस्ट्रिक्शंस हैं कि हमारी जो दिफाई या उसके बाद हमारी जो फॉरेन पॉलिसी की जो कुछ जो चीज़ें हैं उनमें उनकी उस तक उनकी एक्सेस नहीं होगी। उसके बाद आर्टिकल 20 ये कहता है फ्रीडम टू प्रोफेस रिलीजन एंड मैनेज रिलीजियस इंस्टीट्यूशंस, कि उसके पास ये फ्रीडम है अपनी जो भी रिलीजियस प्रैक्टिसेस है वो परफॉर्म करने का, और उसके बाद जो रिलीजियस जो इंस्टीट्यूशंस हैं उसको मैनेज करने का। इसमें दो चीज़ें, एक तो फ्रीडम, उसको ये फ्रीडम है कि वो अपनी जो रिलीजियस प्रैक्टिसेस है वो कर सके, और उसके बाद उसको ये भी फ्रीडम है कि वो जो उसकी रिलीजियस जो उसकी जो इंस्टीट्यूशंस हैं, जो मस्जिद हो गई, आपके जो मंदिर हो गए, आपके मदरसा गाह हो गई, या उसके बाद जो भी उसकी रिलीजियस मतलब जो भी इंस्टीट्यूशंस होंगी उसको बना सकता है, उसको मेंटेन कर सकता है, और जो भी उसके मसाइल हैं उसको मैनेज कर सकता है, और उसको ये भी हक है वो जो है मस्जिद मंदिर या आपका गिरजा का जो भी उनकी जो इबादत गाह है वो उसको इस्टेब्लिश भी कर सकता है। उसके लिए जो केस रेफरेंस है वो ये है जहीरुद्दीन वर्सेस स्टेट 1993 सुप्रीम कोर्ट मंथली रिव्यू ऑर्डर नंबर 1718। उसके बाद आता है आर्टिकल 21 सेफगार्ड अगेंस्ट टैक्सेशन फॉर पर्पसेस ऑफ एनी पर्टिकुलर रिलीजन। किसी भी बंदे को कंपेल नहीं किया जाएगा कि वो अपने मजहब के अलावा किसी और मजहब को सपोर्ट करे, और ना ही उस मजहब के लिए कोई टैक्स पे करे, उसकी मेंटेनेंस के लिए या उसके किसी भी प्रोपेगेंडा को सपोर्ट करने के लिए। आर्टिकल 22 कहता है सेफगार्ड एज टू एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन इन रेस्पेक्ट ऑफ रिलीजन, कि किसी भी जो बंदा है उसको आप कंपेल नहीं कर सकते कि वो आके रिलीजियस एजुकेशन हासिल करे सिवाय उसके अपने। और उसके बाद ये भी कहता है कि रिलीजियस कम्युनिटी को, जो भी रिलीजियस कम्युनिटी हो उसको ये हक है कि वो उसके जो बंदे हैं उसको फ्री जो है वो एजुकेट करें, अगर उसके अपने हैं तो। अगर उसका गैर मजहब को अगर किसी को एजुकेट करेगा तो उसके लिए ये आर्टिकल परमिशन नहीं देता। उसके बाद आता है एवरी रिलीजियस सेक्ट एंड डिनोमिनेशन हैज राइट टू एस्टैब्लिश एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन। मजहब, हर मजहब या हर फिरका उसको ये परमिशन है कि वो अपनी जो दरसगाह है वो कायम कर सकता है। उसके बाद आता है कि अब किसी भी बंदे को वो जो कोई भी जो रिलीजियस इंस्टीट्यूशन का अगर तालिब इल्म है, अगर उसको किसी भी तरह की कोई फंड मिलता है पब्लिक रेवेन्यू से,
آپ اس کو ڈینائی نہیں کر سکتے. کسی بھی بنیاد پہ آپ اس کے ریلیجن، اس کی کاسٹ یا اس کی ریس کی بنیاد پہ آپ اسے منع نہیں کر سکتے. اس کے بعد آتا ہے آرٹیکل 15 فریڈم آف موومنٹ. ہر شہری کو یہ حق ہے کہ وہ پاکستان کے کسی بھی کونے میں ٹریول کر سکے، وہاں پہ وہ رہ سکے، وہاں پہ اپنا بزنس کر سکے اور اس کے بعد وہاں پہ اپنا گھر بنا سکے. بعد آتا ہے آرٹیکل 16 فریڈم آف اسمبلی. سٹیزن اسمبل پیسفلی وداؤٹ آرمس. ہر ایک شہری جو پاکستان کا جو بھی شہری ہے اس کو یہ حق ہے کہ وہ کہیں پہ بھی اکٹھے ہو سکتے ہیں لیکن وداؤٹ آرمس. اور وہ جو اکٹھا ہوئے ہیں وہ جو ان کا اکٹھا ہونا ہے وہ ملک کی سلامتی کے خلاف نہیں ہوگا اور وہ اور ایسی کوئی بات نہیں کریں گے جس سے وہ پبلک ان کا آرڈر جو ہے وہ ڈسٹرب ہو. نہ ہی وہ وائلیشن کریں گے، نہ ہی وہ جو ان کی جو پبلک پلیسز ہیں ان کو مطلب ڈسٹرب کریں گے. اس کے بعد آتا ہے آرٹیکل 17 فریڈم آف ایسوسیشن. فریڈم آف ایسوسیشن کا یہ مطلب ہے کہ کوئی بھی بندہ اگر پاکستانی سٹیزن ہے اس کے پاس یہ رائٹ ہے کہ وہ کوئی بھی ایسوسیشن، یونین یا پولیٹیکل پارٹی بنا سکتا ہے سوائے کچھ ریسٹرکشنز کے. وہ یہ ہیں کہ وہ جو پولیٹیکل پارٹیز اور جو بھی آرگنائزیشنز یا یونینز ہوں گی وہ قومی سلامتی کے خلاف نہیں ہوں گی. اور اس آرٹیکل میں یہ بھی کہتا ہے کہ کوئی بھی بندہ جو آرم فورسز میں نہیں ہے وہ پولیٹیکل پارٹی بنا بھی سکتا ہے اور اس کو جوائن بھی کر سکتا ہے. یہ جو ایکسیپشن ہے کہ یہ جو بھی آرم فورسز جس بندے نے جوائن کی ہوئی ہوگی وہ بندہ پولیٹیکل پارٹی نہیں بنا سکتا. اس کے بعد اس آرٹیکل میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ اس جو پولیٹیکل پارٹی ہے اس کے فنڈز کا سورسز کیا ہے، آیا وہ ان اکارڈنس وتھ لا ہے یا نہیں ہے. اس کے بعد آتا ہے آرٹیکل 19 فریڈم آف ٹریڈ، بزنس اینڈ پروفیشن. جو بھی پاکستانی سٹیزن ہے اس کے پاس یہ رائٹ ہے کہ وہ فریلی بزنس کر سکے، کوئی بھی پروفیشن اپنا سکے. لیکن اس میں کچھ ریسٹرکشنز ہیں کہ وہ جو بھی بزنس ہوگا آیا وہ کچھ ایسے بزنس ہیں جس کے لیے لائسنس لازمی ہے. سپوز جو میڈیسن ہے، اب ڈرگ جو بھی ڈرگ ریگولیٹنگ اتھارٹی ہوگی یا جو بھی جس طرح فارمیسی ہوتی ہے ان کے لیے لائسنس ہونا لازمی ہے. اسی طرح کچھ ایسے بزنس ہیں جن کے لیے ٹریننگ ہونا لازمی ہے اور کچھ ایسے بزنس ہیں جس کے لیے کوالٹی ہونا لازمی جیسا کہ فوڈ ہو گیا. اور کچھ ایسے بزنس جس ٹریڈ کے لیے ٹریننگ ہونا لازمی ہے، جس طرح کوئی مینوفیکچرنگ کمپنی ہوگی تو اس کے لیے لازمی ہے کہ وہ اس کی جو ٹریننگ ہو. اس کے لیے جو فیڈرل گورنمنٹ اور پروونشل گورنمنٹ کے جو ادارے ہیں وہ اس کو کنٹرول کر سکتے ہیں. وہ اس لیے کہ جو بھی سٹیزنز آف پاکستان ہیں ان کی صحت جو ہے وہ بہتر رہے. اس کے بعد آتا ہے رائٹس ریلیٹڈ ٹو پراپرٹی. پراپرٹی سے ریلیٹڈ جو بھی رائٹس ہیں. آرٹیکل 23 فریڈم ٹو اکوائر پراپرٹی یا اس کو پروویژن ٹو پراپرٹی بھی کہتے ہیں کہ ہر سٹیزن کے پاس یہ حق ہے وہ کہیں بھی پراپرٹی خرید اور فروخت کر سکتا ہے. اس کے بعد آتا ہے آرٹیکل 24 پروٹیکشن آف پراپرٹی رائٹس. جو بھی سٹیزن آف پاکستان ہے اس کی جو پراپرٹی کی جو رائٹس ہیں اس کو پروٹیکٹ کیا گیا ہے کہ آپ کسی بھی جو شہری ہے پاکستان کا آپ اسے اسی کی پراپرٹی سے ڈپرائیو نہیں کر سکتے. اس آرٹیکل میں یہ بھی آتا ہے کہ اگر وہ ڈپرائیو ہو گیا ہے اکارڈنس وتھ لا تو اس کے پاس یہ رائٹ ہے، رائٹ آف کمپنسیشن، کہ اس کو کمپنسیٹ کیا جائے گا. اور اس آرٹیکل میں یہ بھی آتا ہے کہ یہاں پہ اس آرٹیکل میں جو پراپرٹی کی بات کی گئی ہے، جو پراپرٹی کا الفاظ یوز ہوا ہے اس کا مطلب اموویبل پراپرٹی ہے جو موو نہیں ہوتی. اور اس آرٹیکل میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ اگر اسٹیٹ کے پاس یہ پاور ہے کہ اس کی پراپرٹی ایکوائر کرے اور اسے ہم ایمیننٹ پراپرٹی یا ایمیننٹ ڈومین کہتے ہیں. اس کے بعد آتا ہے رائٹس ریلیٹڈ ٹو کلچر. آرٹیکل 28 یہ کہتا ہے کہ جس بھی شہری کا جو بھی کلچر ہے آپ اسے اس سے ڈپرائیو نہیں کر سکتے. اس کی لینگویج ہوگی وہ اپنی لینگویج بول سکتا ہے، اس کو پروموٹ کر سکتا ہے اور اس کے بعد اس کو پرزرو کر سکتا ہے اور اس کے لیے اس کی پرزرویشن کے لیے کوئی بھی انسٹیٹیوٹ بنا سکتا ہے. اور اس کی جو یہ آرٹیکل فردر آرٹیکل 251 آف کانسٹیٹیوشن آف اسلامک ریپبلک آف پاکستان میں ڈیفائن کیا گیا ہے. اس کے بعد آتا ہے سوشل رائٹس. آرٹیکل 11 اس آرٹیکل میں دو باتیں کی گئی ہیں. ایک
फ्रीडम ऑफ स्लेवरी, दूसरा फ्रीडम ऑफ फोर्स्ड लेबर। आप किसी भी बंदे को गुलाम नहीं रख सकते। और इस आर्टिकल में ये भी बताया गया है कि पाकिस्तान में स्लेवरी होती तो नहीं है, गुलाम है तो नहीं, गुलाम रखने का कॉन्सेप्ट है तो नहीं, लेकिन यहाँ पे जो है वो वाइट स्लेवरी होती है। इसका मतलब ये है कि यहाँ पे वुमेन ट्रैफिकिंग और ह्यूमन ट्रैफिकिंग होती है, मतलब इंसानों का व्यापार कहते हैं जैसे। और ये जो है सोशल जो है राइट्स उसकी वायलेशन है। उसके बाद आता है फोर्स्ड लेबर। फोर्स्ड लेबर में ये बताया गया है कि इस आर्टिकल के तहत आप पाकिस्तान में भीख मांगना जुर्म है, और किसी भी जो भी बंदा हो, जो भी बच्चा हो, वो अगर उसकी जो एज होगी वो 14 ईयर्स से कम होगी तो वो कोई भी मजदूरी का काम नहीं कर सकता। और अगर ऐसी कोई भी मजदूरी है जो जिससे उसको ज्यादा तकलीफ होती है तो वो भी नहीं कर सकता। फंडामेंटल राइट्स के बाद आता है उसकी रेमेडी, कि कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान में उसकी रेमेडी कहाँ पे मौजूद है। उसकी जो रेमेडीज हैं वो 2 आर्टिकल्स में मौजूद हैं, एक आर्टिकल 199 और दूसरा 184(3) में। और अकॉर्डिंग टू आर्टिकल 232 और 237 जो भी इमरजेंसी प्रोविजंस कहते हैं इनको, कि पाकिस्तान में इमरजेंसी की हालत में इन प्रोविजंस के तहत फंडामेंटल राइट्स के कुछ जो राइट्स होंगे वो खत्म कर दिए जाएंगे।